औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सोबिया सलीम है। आज मैं आपको गौहर पब्लिशर की जानिब से खुशामदीद कहती हूँ। हमारा मोटो है रीडिफाइनिंग द जियोग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। आज हम गौहर निदाए उर्दू जमात अव्वल सबक नंबर 10 सफ़ा नंबर 108 को खोलेंगे और वहाँ पर मौजूद मश्क को हल करेंगे। सवाल नंबर 1 में क्या है, आओ समझें। नंबर 1, खाली जगह पुर करें। सहर और ज़मान बहुत खाली जगह थे। खाली जगह में क्या आएगा, खुश थे। वेरी गुड। अब्बू खाली जगह चला रहे थे। खाली जगह में क्या आएगा, गाड़ी चला रहे थे। वेरी गुड। यूं ही खाली जगह बत्ती जली, सारी गाड़ियां चल पड़ी। कौन सी बत्ती जली, खाली जगह में क्या आएगा, सब्ज बत्ती। वेरी गुड। पीली बत्ती खाली जगह रहने का इशारा है। खाली जगह में क्या आएगा, तैयार रहने का इशारा है। सड़क पर सफ़ेद और स्याह पट्टियाँ खाली जगह कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं, ज़ेब्रा क्रॉसिंग। वेरी गुड। सवाल नंबर 2, जवाब लिखें। सहर और ज़मान किसके साथ थे, किसके साथ थे, सहर और ज़मान अब्बू के साथ थे। वेरी गुड, आपको तो आता था। रास्ते में सहर और ज़मान ने क्या क्या देखा, रास्ते में सहर और ज़मान ने खेत, दुकानें, मकान और गाड़ियाँ देखी। वेरी गुड। सुर्ख बत्ती जले तो आप क्या करेंगे, क्या करेंगे, गाड़ी रोक देंगे। मैं तो गाड़ी रोक दूंगी फ़ौरन। सुर्ख के बाद पीली बत्ती जले तो इसका क्या मतलब होगा, सुर्ख के बाद पीली बत्ती जले तो इसका मतलब होता है कि अब चलने को तैयार हो जाओ। अब हम अल्फाज साजी की तरफ चलते हैं। सवाल नंबर 3, सुने और लिखें। इनकी आवाज़ों को आपने पहचानना है और फिर दुरुस्त तरीके से इसे लिखना है। मैं इन अल्फाज को आपको पढ़ के सुनाती हूँ और आपने ये अल्फाज मेरे साथ पढ़ने हैं। वादा, सुबह, गाड़ी, सुर्ख बत्ती, ज़ेब्रा क्रॉसिंग, इशारा, हैरान, ज़मान। वेरी गुड। आओ बात करें। अब हम सवाल नंबर 4 पे चलते हैं। जोड़ी में बैठकर एक दूसरे से सवाल जवाब करें। ये आपने क्या करना है, जैसे कि मैं आपसे सवाल करती हूँ, आप दोनों फ्रेंड्स बैठें और सवाल करें। मैं आपसे, आप मेरे फ्रेंड्स, और मैं आपसे सवाल करूँगी। हम दोनों एक दूसरे से सवाल करते हैं। आपका नाम क्या है, जल्दी से बताओ। जमील। वेरी गुड। आपके स्कूल का नाम क्या है, गौहर मॉडल स्कूल। वेरी गुड। आप किसके साथ रहते हैं, माँ बाप के साथ रहता हूँ। वेरी गुड। आपको कौन सा फल पसंद है, मुझे आम पसंद है। आप सुबह उठकर क्या करते हैं, मैं सुबह उठकर अबू के साथ स्कूल जाता हूँ। आपकी चीज़ें कौन संभालता है, मेरी अम्मी। वेरी गुड। आओ पढ़ें। सवाल नंबर 5, दी गई इबारत दुरुस्त लफ्ज़ और रवानी के साथ पढ़ें। जब भी बाज़ार जाएं, अच्छी तरह देखभाल कर चलें। कभी कभी सड़क के दोनों तरफ से गाड़ियाँ आ रही होती हैं। ऐसे में सड़क पार करनी हो तो पहले दाएं देखें, फिर बाएं, फिर दाएं देखकर सड़क पार करें। सड़क हमेशा सफ़ेद और काली पट्टियों वाली जगह से पार करें। ऐसा करने से हादसे कम होंगे। ज़ुबान शनासी। ज़ुबान शनासी में क्या है, जब किसी लफ्ज़ पर 2 ज़बर तनवीन आए, 2 ज़बर को क्या कहते हैं, तनवीन आए, तो उसे नून की आवाज़ के साथ पढ़ते हैं। जैसे फ़ौरन, अलिफ के ऊपर 2 ज़बर आई, आखिर में आवाज़ क्या आए, आवाज़ कौन सी आई, नून की, फ़ौरन। जब किसी हर्फ पर शद आए तो उसे दोबारा पढ़ते हैं, मगर लिखा एक बार जाता है। जैसे बिल्ली, कुत्ता। अब ये क्या है, आपने देखा बिल्ली के लाम पे शद है, तो जब हम इसके तोड़ करेंगे तो लाम को 2 दफ़ा लिखेंगे, और जब हमने इसको अल्फाज की शक्ल में लिखा तो लाम को 1 दफ़ा लिखकर उस पर शद डाल देंगे। अब हम सवाल नंबर 6 को देखते हैं।
آپ درج ذیل کو پڑھیں اور تنوین اور شد والے لفظوں کو الگ الگ کریں. 2 کالم بنا لیں، ایک تنوین کا اور ایک شد کا. جو تنوین میں آتا ہے، جو لفظ تنوین میں آتا ہے اسے تنوین والے کالم میں لکھیں، اور جو لفظ شد میں آتا ہے اسے شد والے کالم میں لکھیں. جیسے املن، املن تنوین میں آئے گا. لسی، لسی شد میں آئے گا. قریباً، قریباً تنوین میں آئے گا. جنت شد والے کالم میں. اندازن تنوین والے کالم میں. رسا شد والے کالم میں. مثلاً تنوین والے کالم میں. غصہ شد والے کالم میں. آمدن تنوین والے کالم میں. کچی شد والے کالم میں. دیکھا ہم نے ان کو الگ الگ کر لیا، اس کا مطلب ہے ہمیں اس کی سمجھ آ گئی. اب ہم سوال نمبر 7 کو دیکھتے ہیں. احمد نے بلی پالی ہے. اس جملے میں احمد اور بلی 2 نام ہیں. کسی چیز، آدمی یا جگہ کے نام کو اسم کہتے ہیں. پالی ہے کام کو ظاہر کرتا ہے، اسے فعل کہتے ہیں. یعنی کہ کسی شخص، چیز یا جگہ کے نام کو اسم کہتے ہیں، اور کوئی کام کیا جائے یا کر رہے ہوں اس کو کیا کہتے ہیں؟ فعل کہتے ہیں. نے 2 اسموں کو ملانے کے کام آیا ہے، یہ حرف ہے. یعنی کہ احمد نے بلی پالی، احمد اور بلی اسم ہو گیا، پالی پالنے کا کام کیا، فعل ہو گیا، اور احمد اور بلی کے درمیان میں جو لفظ آیا، جو حرف آیا ہے وہ نے ہے. تو یہ ان 2 اسموں کو ملانے کے لیے استعمال کیا گیا ہے. آپ یہ جملے پڑھیں اور اسم، فعل اور حرف الگ الگ کریں. جیسے جملہ ہے چھت پر چڑھ. چھت اسم ہو گیا، چڑھنے کا کام کیا، چڑھ فعل ہو گیا، پر حرف ہو گیا. گاڑی سے اتر، گاڑی اسم ہو گیا، اترنے کا کام ہوا، اتر کیا ہو گیا؟ فعل ہو گیا، حرف کیا ہو گیا؟ سے. پانی سے ہاتھ دھو، پانی اور ہاتھ جو ہے اسم ہو گئے، دھونے کا کام کیا گیا، دھو کیا ہو گیا؟ فعل ہو گیا، اور سے کیا ہو گیا؟ حرف ہو گیا. آؤ کام کریں. سوال نمبر 8، اپنے بارے میں بتائیں. کچھ سوالات ہیں، آپ اس کے بارے میں جلدی سے بتا دیں کہ وہ سوالات آپ اکثر کرتے ہیں، کبھی کبھار کرتے ہیں یا کبھی نہیں کرتے ہیں. آپ نے یہ بتانا ہے. ان سوالات سے متعلق میں اپنے بارے میں جواب دوں گی کہ میں کیا کرتی ہوں. کیا آپ صبح کو جلدی اٹھتے ہیں؟ اکثر. کیا آپ روزانہ دانت صاف کرتے ہیں؟ اکثر. کیا آپ وقت پر اسکول جاتے ہیں؟ اکثر. کیا آپ اسکول کا کام روزانہ کرتے ہیں؟ اکثر. میں تو یہ سارے کام کرتی ہوں. آؤ نیا لکھیں. سوال نمبر 9، تصویر غور سے دیکھیں اور اس کے بارے میں چند جملے لکھیں. آپ کو ایک تصویر نظر آ رہی ہے، کتنی پیاری سی تصویر ہے. اب اس کے بارے میں چند جملے لکھتے ہیں. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ منظر کیا پیش کر رہا ہے. یعنی کہ اب میں تصویر کے بارے میں خود سے چند جملے بتاؤں گی، لیکن آپ نے خود سے لکھنے ہیں. دی گئی تصویر میں والد اپنی بیٹیوں کو زیبرا کراسنگ سے سڑک پار کرواتا ہوا دکھایا گیا ہے. سڑک ہمیشہ زیبرا کراسنگ سے پار کرنی چاہیے. اگر کہیں زیبرا کراسنگ نہ ہو تو وہاں دائیں بائیں دیکھ کر سڑک پار کرنی چاہیے. اگر ہم ٹریفک قوانین پر عمل کریں گے تو حادثات کم سے کم ہوں گے. اب یہاں پر نیچے ایک سرگرمی دی گئی ہے، دیکھیں. بتیاں بنا کر رنگ بھریں. ایک صفحے پر بتیاں بنانی ہیں اور اس میں رنگ بھرنے ہیں اور بتانا ہے کہ ہر بتی آپ کو کس چیز کے بارے میں بتاتی ہے. اس کے بعد ٹی وی یا نیٹ پر آپ نے اردو کے جو الفاظ دیکھے اور پڑھے ہیں ان میں سے 5 کی فہرست بنائیں. آپ نے ٹی وی دیکھنا ہے اور دیکھنے ہیں اردو کے وہاں سے آپ کو کون سے الفاظ ملے ہیں. مجھے جو الفاظ ملے میں آپ کو بتاؤں: پاکستان، ملک، وزیر، ہسپتال، مہنگائی. مجھے یقین ہے کہ آپ نے اس سبق سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور جب آپ روڈ پر گاڑی لے کے جائیں گے تو گاڑی چلانے کے اصولوں کو مد نظر رکھیں گے اور اپنے والدین کو بھی ان اصولوں پر عمل کرنے کا کہیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.